बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम हक़ाइक़। मैं हूं आपके साथ फ़ाइज़ा शिराज़ी। नाज़रीन, वज़ीर-ए-आज़म बरतानिया का 4 रोज़ा दौरा मुकम्मल करने के बाद लंदन से अमेरिका के लिए रवाना हो गए हैं, जहां वो अक़वाम मुत्तहिदा के 80वें सरबराही इजलास से ख़िताब भी करेंगे। ये हम तक अपडेट्स हैं। वज़ीर-ए-आज़म अमेरिका में अक़वाम मुत्तहिदा के अहम तरीन इजलास में शिरकत के अलावा मुसलमान रहनुमाओं के हमरा अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप से भी मुलाकात करेंगे और उनकी जनरल असम्बली इजलास में शिरकत के बाद दोबारा लंदन वापसी भी मुतवक्के है। नाज़रीन, ख़ास तौर पे ये कहा जा रहा है कि वज़ीर-ए-आज़म अपने ख़िताब में आलमी बरादरी की तवज्जो मकबूजा जम्मू कश्मीर और फ़लस्तीन की सूरत हाल पर मबसूल करवाएंगे, जबकि ख़ास तौर पर गज़ा में जारी इंसानी बहरान को उजागर करेंगे। इसके अलावा फ़लस्तीनी अवाम की तकलीफ़ ख़त्म करने के लिए अमली इक़दामात पर भी ज़ोर देंगे। ये चीज़ा पॉइंट्स हैं जो कि मैंने आपको बता दिया है। नाज़रीन, सबके अलावा 21 सितंबर की तारीख इस हवाले से भी मेरे ख्याल में याद रखी जाएगी, बहुत इंपॉर्टेंट है कि उस रोज़ बरतानिया, कनाडा, ऑस्ट्रेलिया और पुर्तगाल ने फ़लस्तीन को तस्लीम कर लिया था। मज़ीद ममालिक भी उम्मीद है कि इस दौड़ में शामिल होने को तैयार हैं और बहुत जल्द इस दौड़ में शामिल भी हो जाएंगे। तो यूँ दहाइयों पर मुश्तमिल एक जिसे कहें कि मगरबी पॉलिसी है, उसमें हमें तब्दीली आती नज़र आती है। इसने इज़राइल को नाज़रीन ना सिर्फ सख्त गुस्से में मुब्तला कर दिया, बल्कि वो थ्रेटनिंग पोजीशन में भी अपने आप को समझ रहा है। उम्मीद है कि फ़्रांस और जो दीगर ममालिक हैं वो भी अक़वाम मुत्तहिदा के जनरल असम्बली इजलास के मौका पर इसी तरह के कुछ ऐलानात करेंगे। और जिस तरह के फ़लस्तीन में, गज़ा में जिस तरह से बर्बरियत का एक बाज़ार गर्म किया हुआ इज़राइल ने, इस तरह के ऐलानात तमाम ममालिक को करने चाहिए। मुसलमान होने की हैसियत से या नहीं, एक इंसानियत की हैसियत से ये ज़रूर करने चाहिए, क्योंकि इंसानियत का रिश्ता आपका हर एक के साथ है। बरतानवी वज़ीर-ए-आज़म ने नाज़रीन इस फैसले को अमन की उम्मीद और 2 रियासती हल के क़याम की कोशिश करार दिया है, अप्रिशिएट करते हैं। जबकि इज़राइली वज़ीर-ए-आज़म नेतन्याहू ने इस फैसले को मज़हक़ा ख़ेज़ करार दे दिया है। मज़हक़ा ख़ेज़ करार क्यों दिया, इस पर भी बात होगी और ख़बरदार भी कर दिया है। जैसे अभी मैंने कहा कि वो अपने आप को थ्रेटनिंग पोजीशन में कंसीडर कर रहे हैं, तो लिहाजा उन्होंने वार्न भी किया है कि फ़लस्तीनी रियासत इज़राइल के वजूद को ख़तरे में डाल देगी। यूँ अक़वाम मुत्तहिदा के रिकॉर्ड के मुताबिक मैं आपको बता दूँ, 193 रुकन ममालिक में से 145 अब फ़लस्तीन को तस्लीम करते हैं और उम्मीद करते हैं कि आने वाले चंद दिनों में ये तकरीबन नंबर जो 150 तक पहुंच जाएगा। डिबेट करते हैं आज के प्रोग्राम में सबसे पहले हमें ज्वाइन किया है जनरल रिटायर्ड अब्दुल क़य्यूम साहिब हैं, दिफाई तज़कियाकार हैं। बहुत शुक्रिया जनरल साहिब आपका हमें ज्वाइन करने के लिए। अस्सलाम वालेकुम जनरल साहिब। जी वालेकुम अस्सलाम। जनरल साहब, जैसे कि अभी मैंने कहा कि अक़वाम मुत्तहिदा के रिकॉर्ड के मुताबिक 193 रुकन ममालिक में से 145 अब फ़लस्तीन को तस्लीम करते हैं। उम्मीद की जा रही है कि कुछ ममालिक जो हैं आइंदा चंद दिनों में इस तरह के मज़ीद ऐलानात कर देंगे। 193 में से अप्रॉक्सीमेटली अगर 150 तक नंबर, राउंड फिगर की मैं बात करती हूँ, ये चला जाता है तो कितनी मुश्किल या कितनी दिक्कत पीछे रह जाएगी फ़लस्तीन को रियासत के तौर पर तस्लीम करने में? देखें बीबी, आपका ये पॉइंट तो बड़ा वैलिड है और मुश्किल तो कोई नहीं होनी चाहिए, लेकिन मसला ये है कि अक़वाम मुत्तहिदा में हमने जनरल सिक्योरिटी काउंसिल बनाई है और उसमें P5 हैं, 5 कंट्रीज को वीटो की पावर है। तो आप 150 नहीं, 193 या 190 भी कर जाएं, और अगर जब ये वीटो वाला एक मुल्क, अभी देखें पीछे सिक्योरिटी काउंसिल में अभी सारे मेंबर सिक्योरिटी काउंसिल के कह रहे थे कि ये सीज फायर होना चाहिए, तो एक अमेरिका के पास वीटो था और तो उसने उसको ख़त्म कर दिया। तो इसमें मैं आपके नाजरीन के लिए बताना चाहूँगा कि देखें, ये जो 20वीं सदी की इब्तदा में पहली जंग अजीम हुई थी ना, तो तकरीबन 2 करोड़ लोग लुक़्मे अजल बन गए थे। तो फ़ौरन ये ज़रूरत महसूस हुई कि हमें बैनुल-अक़वामी सतह के ऊपर पीस कीपिंग के लिए कोई अरेंजमेंट होना चाहिए। तो लीग ऑफ नेशन बनाई गई। लीग ऑफ नेशन को फिर नहीं जब चलने दिया गया तो दूसरी जंग अजीम हुई और उसमें 7 करोड़ लोग लुक़्मे अजल बन गए, और उसके बाद फिर यूनाइटेड नेशन आई। लेकिन यूनाइटेड नेशन बनाने के बाद उसमें सिक्योरिटी काउंसिल रख दी और वीटो रख दिया। अभी आप यूनाइटेड नेशन को भी नहीं चलने देंगे, उसके चार्टर पे नहीं जाएंगे, उसकी बात नहीं मानेंगे, तो दुनिया में अमन कैसे आएगा? तो इसलिए ये बड़ी आम डिमांड है पूरी दुनिया की अवाम की, उन मुल्कों की जो वीटो कर रहे हैं, उनके अपने अवाम ये कहते हैं कि जुल्म हो रहा है गाजा की पट्टी में और पैलेस्टाइन के मुताबिक। तो इसलिए मेरे ख्याल में 2-3 चीज़ें बड़ी ज़रूरी हैं जो अमेरिका को भी समझनी चाहिए और वो लोग जो अभी तक नहीं तस्लीम किया। नंबर 1,
کہ یہ سیز فائر ہو، نمبر 2 یہ پیلسٹائن کی ریاست کو قبول کریں، چونکہ وہاں آکوپینٹ پیلسٹینین نہیں ہیں، وہ اسرائیلی ہیں جو فرسٹ ورلڈ وار کے بعد انگریزوں نے ان کو اندر دھکیلا تھا۔ نمبر 3 1967 کی جنگ سے پہلے جو نقشہ تھا اس کے اوپر جائیں، چونکہ انہوں نے سینائی میں اٹیک کیا، گولان ہائٹس لے لی، ویسٹرن بینک لے لیا، اور ابھی گریٹر اسرائیل کی بات ہو رہی ہے، اور وہ کہہ رہا ہے کہ مدینہ شریف بھی گریٹر اسرائیل میں آ جائے گا، تو یہ کیسے اجازت دے سکتے ہیں مسلمان؟ دیٹ از دی ریزن کہ یہ پیکٹ ہو رہے ہیں، اور دیٹ از دی ریزن کہ جو اور زیادہ لوگ ہیں، جو کنٹریز ہیں، وہ ایکسیپٹ بھی کر رہی ہیں۔ تو میرے خیال میں اور ملکوں کو بھی فلسطینیوں کو حق دلانے کے لیے ہونا چاہیے۔ پھر دوسرا یہ ہے کہ یونائٹڈ نیشن کے چارٹر میں آرٹیکل 6 اور 7 ہے۔ وہ 6 یہ کہتا ہے کہ آپ کوئی بھی ایسا عمل کریں جس سے بین الاقوامی امن خطرے میں پڑے تو آپ کو جواب دہ ہونا پڑے گا۔ خطرے میں ڈالنے سے پہلے اگر خطرے میں آپ نے ڈالا ہے تو آپ کو ہونا چاہیے۔ پھر وہ کہتا ہے آرٹیکل 7 کہ اگر کوئی ملک زیادتی کر رہا ہے اور اس کے اوپر UN کا ریزولوشن آتا ہے کہ آپ ایسے نہ کرو، اور وہ یہ نہیں مانتا، تو 3 شرطیں ہیں، پھر 3 ہونا۔ نمبر 1 کہ اس کا سفارتی تنہائی میں لے جائیں اور سفارتی بائیکاٹ کریں۔ نمبر 2 اگر وہ کام نہیں کرتا تو پھر اس کے اوپر سینکشنز لگائیں۔ نمبر 3 اگر وہ پھر بھی نہیں کرتا تو پھر UNO کی فورس بنائیں اور اس کے اوپر اٹیک کریں۔ آپ یہ دیکھیں کہ جب یہ امریکہ کو سوٹ کیا تھا تو انہوں نے افغانستان پہ بھی حملہ کیا تھا، انہوں نے سیریا پہ کیا، عراق پہ کیا، لیبیا پہ کیا، اور اب جب یہ بات ہے تو اس طرف آتے ہی کوئی نہیں ہے۔ انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس بھی کہہ رہی ہے کہ یہ وار کرائم میں ملوث ہے نتن یاہو، اور وہ ابھی تک جو ہے اس کا یونائٹڈ نیشن بھی کہہ رہی ہے، تو ان کے ماتھے پہ جوں تک نہیں رینگ رہی۔ اچھا جنرل صاحب، صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے گزشتہ ہفتے سٹارمر کے ساتھ بات چیت کرتے ہوئے کہا تھا کہ انہیں برطانیہ کے اس فیصلے سے اختلاف ہے جو برطانیہ نے اور دوسرے ممالک نے، کینیڈا نے، آسٹریلیا نے، اس کے بعد پرتگال نے بھی فلسطین کو جو ہے آزاد ریاست کے طور پہ تسلیم کرنے کا اعلان کر دیا ہے۔ سر، وہ ان کو اس فیصلے سے نہ صرف اختلاف ہے بلکہ انہوں نے اس موقف کو بھی دہرایا ہے کہ ریاست کا قیام صرف مذاکرات کے ذریعے ہونا چاہیے۔ اب امریکہ بدستور فلسطین کو تسلیم کرنے سے ابھی تک انکاری ہے، وہ مذاکرات کی بات کرتا ہے۔ امریکہ جس کے ساتھ مذاکرات کرتا ہے ہم دیکھتے ہیں ڈائریکٹلی انڈائریکٹلی اسرائیل اس کے اوپر اٹیک کر دیتا ہے۔ امریکہ کے ایران کے ساتھ مذاکرات چلنے تھے، ادھر بھی اسرائیل نے اٹیک کر دیا۔ امریکہ کے جو تھے حماس کے ساتھ مذاکرات چلنے تھے، اس کی قیادت کو اٹیک کرنے کے لیے انہوں نے دوحہ کے اوپر اٹیک کر دیا، قطر کے اوپر اٹیک ہو گیا۔ اب مذاکرات، کون سے مذاکرات کی بات امریکہ کرتا ہے؟ اور اگر یہ مذاکرات کے ذریعے یا کسی بھی طرح سے معاملات آگے چلتے ہیں تو کیا امریکہ اس کو پھر اگین ویٹو کر دے گا، جیسے ماضی میں بھی کچھ عرصہ پہلے اس نے اسرائیل کو بچانے کے لیے ویٹو کر دیا تھا؟ دیکھیں، مذاکرات کی اگر سجیشن دینی ہے نا تو وہ اسرائیل کو دیں کہ آپ جنگ بندی کریں، اور آپ نے یہ جو یلغار اپنے لیبنان اور غزہ کی پٹی اور آگے پیچھے کر رہے ہو، یہ شام تک بھی جاتے ہو اور ابھی قطر میں بھی چلے گئے ہو، یلغار نہ کرو، گفتگو کرو، یہ ان کو بتائے۔ لیکن یہ امریکہ کی جو ہے نا ڈبل گیم ہے۔ آپ دیکھیں کہ بین الاقوامی جو انٹیلیجنس ہے اس کی انسلٹ نہیں کی جا سکتی کہ آپ ایک طرف تو ویٹو کریں اور ایک طرف اس کو کھلی چھٹی دیں۔ آپ نے اپنے لاسٹ ٹینیور کے اندر جو اپنی ایمبیسی ہے وہ آپ نے موو کر کے تو ایک ڈسپیوٹڈ جگہ کے اوپر لے گئے تھے، آپ تو ان کو اللہ شری کر رہے ہیں، آپ تو نتن یاہو کے پیچھے ہیں۔ تو دیر فور یہ بات ایسی چلتی نہیں۔ اگر امریکہ فیئر ہوتا، نیوٹرل ہوتا، اور وہ کبھی جرت نہیں کر سکتا اسرائیل کے وہ قطر کے اوپر حملہ کرے جہاں امریکہ کی سب سے بڑی بیس ہے اس علاقے کے اندر، تو اس لیے یہ دیٹ از دی ریزن کہ ابھی عرب کنٹریز مجبور ہوئے ہیں دفاعی معاہدے کرنے کے لیے، اور ہمیں اس بات پہ فخر ہے کہ پاکستان ان کا انتخاب ہے، بیکاز بین الاقوامی سطح پہ ان کو پتہ ہے کہ پاکستان ایک پوٹنٹ کنٹری ہے، ایک ملٹری ایک بہت سٹرونگ کنٹری ہے، اور پاکستان کے کوئی اوفینسو ڈیزائن نہیں ہے، تو یہ دفاعی معاہدے ہو رہے ہیں، ڈیفنس، یہ اوفینسو معاہدے نہیں ہو رہے، اور اس کے اندر اور بھی کنٹریز شامل ہوں گے۔ تو آئی تھنک کہ امریکہ کو چاہیے کہ اسرائیل کو کہے کہ وہ پیچھے ہٹے اور یہ ایٹراسٹیز ختم کرے۔
जनरल साहब, अगर मैं सिर्फ बरतानिया के कॉन्टेक्स्ट में स्पेशली आपसे बात करूं, G7 ममालिक का इस फहरिस्त में शामिल होना एक अपनी जगह ख़ास अहमियत रखता है, उस अहमियत को, उस वैल्यू को हम डिनाई नहीं कर सकते, लेकिन ख़ास तौर पे बरतानिया का ये कदम, उसने इसको तस्लीम करने का ऐलान कर दिया, तारीख़ी अहमियत भी रखता है। सर थोड़ा सा माजी में बरतानिया ने 1917 में बेल्फोर एलामिया जारी किया था, जिसने 1948 में इसराइल के क़याम की राह हमवार की थी। अब वो ऐसा लग रहा है कि अपनी ही जो इतनी एक अरसे से उसकी एक स्ट्रैटेजी चलती आ रही है, उसी के अगेंस्ट चला गया। इसको कितनी इंपॉर्टेंस दी जा सकती है? देखें, फर्स्ट वर्ल्ड वार के बाद, बल्कि उसके एंड पे 1917 जो आप कह रही हैं, बिल्कुल ठीक आप रेफरेंस दे रही हैं, उस वक्त ये बेल्फोर अकॉर्ड हुआ था ना, तो आउट ऑफ द वे ब्रिटेन ने इनको यहूदियों को घुसा दिया था वहां। तो अभी जो वहां पैलेस्टीनियन है वो ये नहीं कह रहे कि इनको वहां से निकाल दो, वो ये कह रहे हैं कि इनको कहो कि ये बदमाशी वहां जो कर रहे हैं, जो एक्सपेंशन कर रहे हैं, जो नेबर्स को नहीं खड़े होने दे रहे, जिन्होंने कब्जे कर लिए हैं, उनको ये कहा जाए कि दूसरों को जीने का हक दो जिनकी लैंड पे आप घुस के आ गए हैं। तो ये बड़ी अहमियत की अमल है। लेकिन बरतानिया ये करने पे क्यों मजबूर हुआ है? वो इसलिए नहीं कि उनकी लीडरशिप ये चाहती है कि उनकी मुसलमानों की हमदर्दी है या पैलेस्टीनियन की हमदर्दी है, ये इसलिए है कि पब्लिक का प्रेशर है। exactly. और इन लोगों ने चूंकि वोट लेने होते हैं और ये दैट इज द रीजन के ये मजबूर हुए हैं, वरना अदरवाइज अभी कनाडा, ऑस्ट्रेलिया, यूके, ये सारे कॉमनवेल्थ के मेंबर्स हैं, फाउंडिंग मेंबर्स हैं। इनको ये चाहिए कि अमन, और कॉमनवेल्थ का मिशन भी हुई है जो यूएन के चार्टर है, जो बैनुल अक़वामी पीस की बात करता है, जो कॉन्फ्लिक्ट रेजोल्यूशन की बात करता है, तो इसलिए इनको ऐसे करना ज़रूरी है। जनरल साहब, मुझे ये भी बता दीजिएगा कि नेतन्याहू की स्टेटमेंट आई है, उसके मुताबिक कोई फ़लस्तीनी रियासत कायम नहीं होगी। अब अगर ओवरऑल हम महज़ब दुनिया को देखें, जैसे अभी हम बरतानिया की बात कर रहे हैं, वहाँ पे पब्लिक का प्रेशर बहुत ज़्यादा है। सर्वेज़ आए हैं मेरे पास, जो सर्वेज़ हैं उनके मुताबिक 18 से 25 बरस के 2/3 बरतानवी फ़लस्तीन को तस्लीम करने के हमायती हैं। लंदन में, दूसरे यूरोपीय शहरों में बड़े बड़े एहतजाज जो किए जा रहे हैं, उन्होंने हुक्मरानों को ये फ़ैसला लेने पर मजबूर कर दिया है, क्योंकि वो अपनी आवाम को वैल्यू देते हैं, उसकी राय को वैल्यू देते हैं। लेकिन अब हम चलें मान लेते हैं कि नेतन्याहू की ये स्टेटमेंट है और वो इसके अगेंस्ट कुछ भी करने को तैयार होगा। क्या यूरोपीय ममालिक की जानिब से फ़लस्तीन को तस्लीम करने से जो बेसिक बुनियादी मसाइल हैं वो हल हो जाएंगे? जी आप देखिए, मसला तो ये है ना कि पीसफुली ये वहाँ रहें और पैलेस्टीनियन को जीने का हक मिले, उनके हकूक को सलब ना किया जाए। तो अगर बैनुल अक़वामी प्रेशर ये कायम रहता है, और ख़ुसूसन पब्लिक का प्रेशर लीडर्स के ऊपर कि आप ऐसे करें, ये जैसे अभी ऑस्ट्रेलिया या कनाडा या इन मुल्कों ने किया है, तो उससे एक अमन की राह हमवार हो सकती है। लेकिन उसमें बहुत ज़रूरी है कि अमेरिका अपना एटीट्यूड चेंज करे, क्योंकि अमेरिका अभी भी ये कह रहा है कि जी बरतानिया, कनाडा, ऑस्ट्रेलिया का जो ये रिकग्निशन है ये एक नुमाइशी है। दैट मीन्स कि वो उसकी अहमियत नहीं। आप ये देखें कि ऑन वन साइड वो इतनी इसकी नेगेटिविटी की तरफ है, तो ऑन दी अदर साइड तो अमन तो तब ही कायम होगा कि बैनुल अक़वामी दुनिया में आप बैनुल अक़वामी कोर्ट ऑफ जस्टिस की बात मानेंगे, जिसने कहा था कि नेतन्याहू वार क्राइम में मुलविस है, और यूनाइटेड नेशन ने भी कहा था कि इन्होंने ये ज्यादती की है। तो वो इंसाफ पे चलना चाहिए ना। अगर आप इंसाफ नहीं करेंगे, आप अपनी न्यूट्रलिटी को कॉम्प्रोमाइज कर देंगे बिकॉज ऑफ इजरायली एग्रेशन, और उसको ये बगल बच्चा उसको आपने मतलब है हर लिहाज से लाडला रखना है, और वो दूसरों का, बच्चों का, बूढ़ों का, ख्वातीन का खून पी रहा है और पूरी दुनिया बेकसी के आलम में उसको देख रही है। तो दैट इज वाई ये हलचल मली है ये मुस्लिम दुनिया ब्लॉक में और मिडिल ईस्ट में, और आई एम श्योर कि ये प्रेशर क्रिएट होगा तो इजराइल को एक दिन इसका हिसाब देना पड़ेगा। बिल्कुल सर, एक लास्ट क्वेश्चन आपसे। स्टेट तो बनती रहेगी, ये सॉल्यूशंस भी आते रहेंगे, इन पे इम्प्लीमेंटेशन की तरफ भी जाते रहेंगे,
تمام ممالک کے UN کے اجلاس بھی ہوتے رہیں گے, ممالک بھی اس میں پارٹیسپیٹ کرتے رہیں گے, لیکن اس وقت جو بیسک پوائنٹ جو میں ریز کرنا چاہ رہی ہوں وہ یہ ہے کہ وہاں پہ قحط ہے, وہاں پہ خوراک کی قلت ہے, وہاں پہ جو ہے نسل کشی کی جا رہی ہے. سب سے پہلے تمام ممالک کو میرے خیال میں سٹینڈ لے کے وہ رکوانا چاہیے, خوراک کی کمی کو ختم کروانا چاہیے, تاکہ جتنی جانیں وہاں پہ بچ گئی ہیں ان کو سیو کیا جا سکے, بجائے اس بات کے کہ یہ 2 اسٹیٹ سولوشن کی طرف جائیں. پہلے یہ سولوشن نکال لیں, اسٹیٹس تو بنتی رہیں گی. سر فائزہ, یہ بہت امپارٹنٹ پوائنٹ ہے آپ نے جو ریز کیا ہے نا, جی. اور یہ پہلے تو انسانی ہمدردی کے تحت ان کے وہ بچے اور وہ بیچارے بے سہارا لوگ جو ایک دوسرے کو دے آر فالنگ آن ایچ ادر ٹو گیٹ فوڈ جہاں پہ ڈسٹریبیوٹ ہو رہی ہے, اور اوپر سے اسرائیل ان کو بم مار کے مار دیتا ہے. آئی تھنک یہ تو درندگی ہے جی. یہ ویسٹ اور امریکہ ہائی مورل ویلیوز کی بات کرتے ہیں, ہائی کی بات کرتے ہیں, ابھی تو یہ سب ننگے ہو چکے ہیں. تو آپ بالکل ٹھیک کہہ رہی ہیں کہ پہلا سٹیپ جو ہے وہ اپنے طور پہ یہ ہے کہ سیز فائر ہو, یہ پیچھے ہٹیں اور پورے دنیا جو ہے وہ ان کو فوڈ فراہم کرے تاکہ فوڈ کی اسکیرسٹی نہ ہو اور لوگوں کو باعزت دور وقت کا کھانا ملے. پھر غزہ کی ڈیولپمنٹ کی بات ہو, اس کی کس طرح پوری دنیا سے اس کی کنٹریبیوشن ہو, اور ان لوگوں کے جو چلے گئے ہیں بیچارے 80,000 سے زیادہ لوگ جو شہید ہو چکے ہیں, بلکہ 65,000 سے 70,000 تک, تو ان کا تو اللہ کے پاس چلے گئے, ان کو تو واپس نہیں لایا جا سکتا. لیکن جن کے لمز کٹ گئے ہیں, جو زخمی ہیں, جو بیوہ ہو جائیں گے, جو یتیم ہو گئے لوگ, ان کو انسانی ہمدردی کے تحت پہلی ایفرٹ یہ ہونی چاہیے, جیسے فائزہ آپ نے کہا, کہ اس کو ریسٹور کرنے کی بات ہے. ایگزیکٹلی سر. فلسطین کو تسلیم کرنے کا فیصلہ جس پس منظر میں کیا جا رہا ہے وہ یہ ہے کہ غزہ میں اس وقت جو اسرائیل نے بربریت کی ہوئی ہے, جس طرح سے وہاں پہ نسل کشی کی جا رہی ہے, یہ ہم سب کے سامنے ہے. ابھی تک کا جو آپ نے بھی ایک ڈیجٹ کیا, میں ایگزیکٹلی جو میرے پاس نمبرز ہیں وہ بھی کوٹ کر دیتی ہوں. اب تک 65,283 افراد وہاں پہ شہید کیے جا چکے ہیں, جہاں بحق ہو چکے ہیں. غزہ پٹی کے علاقے ملبے کا ڈھیر بن چکے ہیں, آبادی قحط کا شکار ہے. اس سب میں, اس کانٹیکسٹ میں ابھی یہ ڈیسیژن لیا جا رہا ہے 2 اسٹیٹ سولوشن کی طرف. سر, برطانیہ, کینیڈا, آسٹریلیا, پرتگال نے فلسطینی ریاست کو تسلیم تو کر لیا ہے, لیکن فیصلہ تاریخ کا موڑ آپ کے خیال میں یہ ثابت ہوگا, یا جیسے بڑے دعوے ہمیشہ کیے جاتے ہیں, باتیں کر دی جاتی ہیں, پیپر ورک بھی ہو جاتا ہے, لیکن ایگزیکٹلی اس پہ امپلیمنٹیشن نہیں ہوتا, تو یہ بھی کھوکھلی نوعیت کے ہی صرف دعوے رہیں گے یا باتیں رہیں گے, یا امپلیمنٹ بھی ہوگا؟ کیا آپ کو نظر آ رہا ہے سر؟ دیکھیں, میں تو یہ کہتا ہوں نا کہ ان ممالک نے بہت اچھا سٹیپ کیا ہے, آلدو ان کی پبلک کی پریشر کی وجہ سے کیا ہے. لیکن آپ کی جو کوشچن ہے وہ یہ ہے کہ اس کا کوئی امپیکٹ ہوگا. امپیکٹ نہیں ہو سکتا آن گراؤنڈ جب تک کہ یہ ویٹوز ختم نہیں ہوتے. ابھی تک امریکہ 6 ویٹو کر چکا ہے سیز فائر کو روکنے کے لیے کہ سیز فائر نہ ہو, اور ان کی حمایت کے اندر. تو دیر فور یہ ناانصافیاں تو جاری رہیں گی جب تک کہ امریکہ دیانتداری سے, چونکہ سورس سپر پاور کا سٹیٹس رہا ہے جو ابھی ایروڈ ہوتا جا رہا ہے اور ابھی لوگ ٹرسٹ نہیں کر رہے, ان کو یہ سوچنا ہوگا کہ یہ اگر ہٹ درمی آپ رکھیں گے تو وی آر ہیڈنگ ٹورڈ 3rd ورلڈ وار, بیکاز الٹیمیٹلی پھر یہ بلاک بننے شروع ہو جائیں گے اور پھر یہ شور مچتا. اور دوسری جنگ عظیم میں تو صرف ایک امریکہ کے پاس نیوکلیئر تھا اور انہوں نے استعمال کیا تھا, ابھی تو 11 ملکوں کے پاس ہے. اور اگر خدا نہ کرے, اللہ نہ کرے کبھی یہ کانفلکٹ بڑھتا جائے اور کسی طریقے سے گروپنگ ہو جائے اور آپ آگے سے, تو پھر تو پورا جو گلوب ہے وہ تباہی کی طرف جائے گا. تو آئی تھنک امریکن لیڈرشپ کو یہ دیکھنا چاہیے, اسرائیل کی جرت نہیں ہے کہ وہ کچھ کر سکے. ان کا سائز دیکھیں, ان کے پاس نہ کوئی کاز آف وار ہے, نہ ان کی کوئی فلاسفی ہے, نہ کی آئیڈیالوجی ہے. یہ تو مطلب, اور وہ ایگریسرز ہیں اور ان کے ہاتھ خون سے رنگے ہوئے ہیں. تو دیر فور یہ اگر فیصلہ کرنا ہے تو امریکہ نے کرنا ہے, اور امریکہ کا فیصلہ امریکہ کی عوام کو پریشر ڈالنا چاہیے تاکہ حکومت ان کی فیصلہ کر سکے. جی بہت شکریہ جنرل ریٹائرڈ عبدالقیوم صاحب, دفاعی تجزیہ کار, آپ نے مجھے پروگرام میں سر جوائن کیا. ناظرین, ایک چھوٹے سے بریک کی طرف جاتے ہیں, بریک سے واپس آتے ہیں تو مزید ڈسکشن آگے بڑھائیں گے, اور بریک کے بعد ہمیں جوائن کریں گے نذیر حسین صاحب, سابق سفیر, اور اسٹوڈیو میں ہمیں جوائن کریں گے رفیع اللہ خان نیازی صاحب, تجزیہ کار, سینئر اینالسٹ, لیکن اس بریک کے بعد.